अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अदनान हाशमी आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आपको पता मुल्क के हालात के बारे में हम आपसे बात करते हैं। सबसे पहले महंगाई पे बात करेंगे। आज महंगाई की रेशो फिर थोड़ी सी बढ़ी हुई है पेट्रोल की वजह से। मैंने आपको लास्ट टाइम भी कहा था, पेट्रोल एक ऐसी चीज़ है बेसिक, जिसकी वजह से पेट्रोल की वजह से हमेशा महंगाई बढ़ती है। चाहे आप 1 रुपये बढ़ाए, चाहे 2 रुपये बढ़ाए, चाहे 3 रुपये बढ़ाए। अगर आप मतलब आपके माइंड में ये है, अगर हुकूमत के माइंड में ये आ रहा है कि 1 रुपये 2 रुपये बढ़ाने से इतनी महंगाई नहीं बढ़ेगी, लेकिन ऐसा नहीं है। उसकी रेशो बढ़ जाती है, अवाम परेशान होती है, अवाम गालियाँ देती हैं। आज भी मैं निकला था कुछ अवामी रद्द-ए-अमल लेने के लिए, मैंने कहा कुछ प्रैक्टिकल भी देख ले, तब भी अंदाज़ा यही हुआ कि अवाम इस टाइम काफ़ी गुस्से में शदीद है। अवाम का गुस्सा जायज़ भी है, वैसे आपस की बात है, क्योंकि इन लोगों ने काफ़ी वादे किए हुए हैं, दावे किए हुए हैं मुल्क को ठीक करने के लिए, तो अवाम इनसे तवक्को चाह रही है। क्योंकि कुछ लोगों का कहना ये था कि हम इनसे तवक्को लगा रहे हैं कि शायद मुल्क को बेहतर कर दें, लेकिन अभी नज़र नहीं आ रहा। खैर, ये तो एक महंगाई के हवाले से है। और आपको पता है कि एक जो पेट्रोल की वजह से जो मुल्क के हालात भी मतलब डिस्टर्ब होते हैं। फिर हुकूमत का कहना है कि ये आलमी मंडी में थोड़ा सा रेट बढ़ा था पिछले दिनों, ये पुराना पेट्रोल है, अभी जब नया पेट्रोल आएगा तो हम शायद रिलीफ देंगे। अब कितना रिलीफ मिलता है ये अल्लाह जाने। अब मसला यहाँ पे ये है कि अगर रिलीफ मिलता भी है तो उसको कम से कम 5 से 10 रुपये मिलेगा, या मतलब 1 से 2 रुपये मिलेगा, ये देखना होगा। खैर एनीवे, ये तो एक महंगाई के हवाले से बात होगी। अगली बात हम करेंगे खान साहब के हवाले से। जो खान साहब जेल में, आपको पता ही है, सबको पता है। तो आज बुशरा बीबी खान साहब से मिलने जब गई जेल में, आज मुलाकात का दिन था, तो काफ़ी खान साहब नाराज़ हुए उनसे। और नाराज़गी बुशरा बीबी से नहीं थी, नाराज़गी उन लोगों से थी जिन लोगों ने खान साहब को धोखे में रखा। और बुशरा बीबी के मुताबिक ये है कि जो इतला आई है कि बुशरा बीबी ने काफ़ी खान साहब को समझाया कि ऐसे ऐसे मामला हुए, तो खान साहब ने उनको फरमाया कि नहीं, ये लोग मुझे आके जो बताएंगे मैंने दूसरी पे अमल करना है, मेरे पास तो और कोई जराया नहीं है। खैर, आप मुझे अपडेट देते रहिए करें, आके मिलती रहिए। इसी तरह और भी लोग मिले हैं खान साहब से, तो खान साहब का यही कहना था कि एहतजाज का दायरा बढ़ा दें, जितना हो सकता है मुल्क की एहतजाज करें, और ताकि मुझे जल्द से जल्द रिहा कराया जाए। अच्छा, ये तो खैर बुशरा बीबी के। और बुशरा बीबी जैसे तो मैंने आपको कल बताया था कि लाहौर में ही है, क्याम किया हुआ है ना, तो लेकिन कुछ इतला आ रही है कि शायद आज रात यहाँ से चली जाएंगी, इस्लामाबाद मूव हो जाएंगी, क्योंकि लाहौर में बेसिक आई थी 2 दिनों के लिए, और उनके कोई मतलब टीथ का कोई मसला था, दांतों का कोई मसला था, तो डेंटिस्ट के पास उन्होंने अपना मेडिकल चेकअप करवाना था, वो चेकअप करवाया। फिर देखते हैं डॉक्टर क्या कहते हैं कि सफ़र की इजाज़त है कि नहीं है। आपको पता है डॉक्टर इजाज़त देते हैं, माजी में भी ऐसा होता रहा सबके साथ, तो डॉक्टर ने इजाज़त देना है तो देन आगे उन्होंने जाना है। देखते हैं शाम तक क्या होता है। खैर, जब तक हमारी वीडियो अब तक आएगी तो कोई ना कोई फैसला हो जाएगा। ये तो वो हवाले हो गए। अब आपको जो खास खबर देने वाले हैं हम आपको, जो आपने हमारा थंबनेल पढ़ा होगा पीआई के हवाले से, तो एक बड़ी खबर आई है सॉरी, माजरत चाहता हूँ। एक बड़ी खबर आई है। वो खबर ये है कि खैबर पख्तूनख्वा जो गंडापुर साहब है, उन्होंने दावा किया है कि उनकी हुकूमत ने कि पीआईए हमें दे दें, क्योंकि ये एक वफाकी अदारा है, मतलब हुकूमत का अदारा है, तो हम नहीं चाहते कि ये किसी प्राइवेट हाथों में रहे। अच्छी बात है भाई, ये तो बहुत अच्छी बात है, हम तो इसको सपोर्ट करते हैं कि वाकई ये अगर सच है तो अच्छी बात है। अब मसला ये है कि अब ये देखें आप कि ये ऐसा नहीं होता कि मतलब आज इसकी वो सारी कमेटी बैठी है और सारी रेट्स लिए जा रही है। इसका प्रोसीजर होता है तकरीबन 2-3 माह 6 माह से सिलसिला चल रहा होता है, और ये सिलसिला चल रहा था 6 माह से, ठीक है, इसको 6 माह हो गए थे तकरीबन। तो अब तो तकरीबन चीज़ें फाइनल हो गई है। अब आके इन लोगों ने सियासत, मेरे ख्याल से सियासत ही की है। लेकिन जो अब मैं आपको एक बड़ी खबर देने लगा हूँ, जो कि खैर वैसे तो ऐसी बात है कि मतलब अब ये 10 अरब का जो हुआ है, ठीक है, बिट हुई थी, तो 10 अरब में वो तो कह रहे हैं हम 10 अरब तो कुछ भी नहीं, हम एक्स्ट्रा देखें, पे करके हम ले लेंगे, चलो हम उसको अपने मतलब हुकूमत में रखेंगे, ठीक है, अपनी गवर्नमेंट में रखेंगे। लेकिन मेरा सादा सा सवाल है भाईजान, मुझे ये बताएं कि आपसे गवर्नमेंट चल रही है? मुझे ये बताएं क्या खैबर पख्तूनख्वा में बहुत खुशहाली है? मुझे ये बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा की जो ज़मीनें बेची जा रही है, ठीक है, सरकारी मुलाजमीन की जो तनख्वाहें नहीं दी जा रही, तो वो किस तरह मैनेज कर रहे हैं? तो ये अगर ये भी एक वाइट एलिफेंट खरीद लेंगे, ठीक है, इसको वाइट एलिफेंट कहा जाता है, अगर वो खरीद लेंगे तो मुझे ये बताएं कि ये कहाँ से खर्चे पूरे करेंगे? खैर, ये सियासी एक इन्होंने भांडे जिसको कहते हैं पंजाबी जो भांडे मारे हैं, ठीक है, ताकि तो उन्होंने पता ही है फिर भांडे पीछे यूथिये लग जाते थे, ठीक है। और मैं अभी ये इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है ना, सोशल मीडिया पे भी मैं देख रहा था, वो नारे लगा रहे थे, जिंदाबाद जिंदाबाद, खान के बंदे ने ये कर दिया वो कर दिया। तो देखो, ऐसे ये आसान काम नहीं होता, ये बड़ा मुश्किल होता है, ये बड़ा, इसको ऐसे आप बातों में नहीं लेके जा सकते, इसको बड़ा प्लानिंग के तहत करना पड़ता है। खैर, अब जो उसके अंदर हमने एक खबर निकाली ना, जो सच में हमने एक बड़ी खबर निकाली है, वो ये है, वफाकी वजीर है, उनका दावा ये है कि रूस के अंदर एक हेलीकॉप्टर है, ठीक है,
اور وہ ہیلی کاپٹر پنجاب کا نہیں ہے، ٹھیک ہے، نہ تو وفاق کا ہے، وہ خیبر پختونخوا کا ہے، اور وہ ریپیئرنگ کے لیے وہاں پہ گیا تھا، اور تقریباً اس کو تقریباً کافی سال ہو گئے ہیں، 2-4 سال ہو گئے ریپیئرنگ میں، اور وہ ریپیئرنگ کروانے کے لیے جب گیا تھا، جیسے ہم عام طور پہ اپنی موٹر سائیکل بائک وغیرہ یا گاڑی وغیرہ ریپیئرنگ کرواتے ٹیوننگ کرواتے، اسی طرح وہ بھی گیا تھا، لیکن یہ لوگ اس کو منگا نہیں رہے۔ اب آپ نے بات میری ذرا غور سے سننی ہے، اب یہ لوگ کیوں نہیں منگا رہے؟ اب دیکھیں نا، میری بائک یا گاڑی میں کسی مکینک کے پاس دیتا ہوں ریپیئرنگ کے لیے، تو میں نے بھیج دی، میری جیب میں پاکٹ میں پیسے ہوں گے تو میں دوں گا نا، تو میں نے اس کو بھیج دیا۔ اب اس کو جب ٹھیک ہو گیا تو اس کی مجھے کال آئے گی کہ سر ٹھیک ہو گیا، آ کے لے لے۔ اب میں جاؤں، ظاہر میری چیز ہے، میں جاؤں گا، ٹھیک ہے، اور جس نے ریپیئرنگ کی ہے یا ٹیوننگ کی ہے، جو بھی کی ہے، اس کو بھی ہوگا کہ پیسے آئیں گے، بھائی ہم نے خرچہ کیا بس پہ۔ تو خیر ابھی تک ہماری اطلاع کے مطابق ان لوگوں نے تقریباً لیٹر بھی جاری کر دیے، پچھلے 5 سال بھی حکومت ان کی رہی ہے وہاں پہ، اور تقریباً اس واقعے کو 4-5 سال ہو گئے ہیں، تو ابھی تک خیبر پختونخوا کی جو گورنمنٹ ہے اس نے اس کو ریسیو کرنے کے لیے نہیں بھیجا، اور ان کا موقف یہ ہے کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں کہ ہم اپنا ہیلی کاپٹر کو واپس لا سکیں، کیونکہ جتنے کا ہیلی کاپٹر ہے اتنا خرچہ آ رہا ہے، تو جتنا خرچہ آ رہا ہے ہم افورڈ نہیں کر سکتے۔ اب آپ سمپل سی بات آپ بھی مطلب یہ دیکھ لیں کہ مطلب جو لوگ اپنا ہیلی کاپٹر نہیں بچا پا رہے، جو وہاں پہ ریپیئرنگ کے لیے چلا گیا تھا، تو اس کو کیسے واپس لائیں گے؟ سمجھ سے باہر ہے، لیکن پھر بھی یہ ان لوگوں کے لیے سمجھ سے باہر نہیں ہوگا جو لوگ مجھے سننا پسند نہیں کریں گے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ میں ایک سچی کڑوی باتیں کر رہا ہوں۔ تو سمپل سی بات ہے سر، کہ کہتے ہیں وہاں آپ کا ہیلی کاپٹر روس میں پھنسا ہوا ہے، اس کو آپ نکال نہیں سکتے، وہاں کتنی انسلٹ ہو رہی ہوگی پاکستان کی ان کی ایک کمپنی میں، کہ جی وہ یہ لوگ کہہ رہے ہوں گے کہ یہ پاکستانی ہے، پاکستانی حکومت کا یہ ہیلی کاپٹر ہے۔ دیکھیں یار، کوئی شرم کی بات ہے، اگر آپ سے نہیں ہو رہا ہے تو وفاق کو خط لکھے کہ یار ہمیں یہ ہیلی کاپٹر منگوا دے، ویری سمپل ہے، یہ ایک طریقہ کار ہوتا ہے اگر آپ اس طریقہ کار پہ آنا چاہتے ہیں، اگر آپ خود نہیں منگا سکتے۔ لیکن میرا سوال یہی ہے، جب آپ کو اپنا ہیلی کاپٹر نہیں منگوا سکتے اور آپ سرکاری زمینیں بیچ کے اپنی سرکاری ملازمین کی تنخواہیں دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کی تنخواہ دینا مشکل ہو گئی ہے، اور دوسری طرف آپ ان کو جلسوں میں لے جاتے ہیں، جب جلسوں میں لے کے جاتے ہیں پھر وہ اسلام آباد والے پکڑ لیتے ہیں، پھر آپ ضمانتیں کراتے ہیں، ابھی پچھلے دن ضمانتیں کروائی آپ نے، وہ باہر آئے، آپ پھولوں کے ہار پہ نہ آ رہے ہو، تو آپ ظاہر سی بات ہے وہ ان لوگوں نے کام تو کرنا نہیں، جلسے کرنے ہیں، تو جلسے جب کریں گے وہ لوگ تو کام کیسے ہوگا، تو کیسے کمائی ہوگی، مجھے بتائیں نا۔ تو یہ حال ہے ان لوگوں کا، اور وہ بھی یہ خریدنے بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، یہ عقل کے اندھوں، جس کو کہتے ہیں جنمن عقل کے اندر کئی کام ہے، یہ ایسے نہیں ہے۔ خیر یہ تو ایک بات تھی پی اے کے حوالے سے، اب دیکھو کیا ہوتا ہے پی اے کا مستقبل کہاں جاتا ہے، کیونکہ پی اے کا مستقبل لینے کے لیے ایک ایسے لوگ مطلب فیصلہ کرنا چاہ رہے ہیں جن کے اپنے ہیلی کاپٹر پھنسے ہوئے ہیں۔ اور دوسری بات، جو ہماری سی ایم ہے پنجاب کی مریم نواز صاحبہ، ان کے بارے میں خیبر پختونخوا کے ایک منسٹر نے دعویٰ کیا تھا جولائی میں کہ ان کی حکومت چلی جائے گی، تو سر اب وہ کہاں پہ دعویٰ گیا؟ کل میں نے پروگرام میں بھی رات دیکھا، انہوں نے حامد میر کے پروگرام میں دعویٰ کیا تھا، تو ان سے پوچھا گیا کہ چلی جائے گی، تو انہوں نے خاموشی سے چپ ہو گئے۔ اب وہ نئی ڈیٹ دینے لگ گئے، انہوں نے کہا نئی ڈیٹ لے لو ہم سے، ٹھیک ہے۔ تو یار یہ کیا ہے یار، یہ مذاق نہیں تو کیا ہے؟ آپ لوگ کس کی سنتے ہیں؟ آپ تو ایک سیاستدان ہیں، سیریس سیاستدان ہیں، آپ لوگوں کو چاہیے کہ آپ لوگ اپنی عقل سے بات کریں۔ جو آپ کے یوٹیوبر ہیں، خاص طور پہ جو پی ٹی آئی کے پے رول پہ یوٹیوبر ہے، جن کو پے مل رہی باقاعدہ، ٹھیک ہے، وہ لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں کہ جی خان صاحب آ رہے ہیں، وہ ڈیٹ دے دیتے ہیں، اور ڈیٹ ان سے پوچھو کہ آپ کو کہاں سے ملی، تو وہ کہتے ہیں ہمیں خواب ہے۔ لو حد ہے گی، تمہیں خواب آیا، صرف تمہیں ہی آنا، اور کسی نے نہیں آنا پورے ملک سے، صرف سانو خواب آیا جی خان صاحب آ رہے ہیں، جی فلانا آ رہا ہے، جی حکومت جا رہی ہے، جی اینج ہو رہے ہیں، اونج ہو رہے ہیں، کیوں؟ بس ویوز لینے کے لیے، اور کیا ان کے پیچھے حقیقت بیس کچھ بھی نہیں ہوتی، صرف ویوز لینے کے لیے انہوں نے یہ بات کرنی ہوتی ہے، ادروائز اور کوئی مسئلہ نہیں۔ تو ابھی حکومت تو خیر ابھی قائم ہی ہے، اور کیا کہتے ہیں، میری اطلاع کے مطابق جو ہماری سی ایم ہے پنجاب کی، وہ ماشاءاللہ بہت اچھے کام کر رہی ہے، اور کافی بہتر کوشش کر رہی ہے ہر چیز کو کنٹرول کرنے کے لیے، اور ابھی وہ کیا کہتے ہیں مہنگائی کو بھی کافی کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہی ہے، جیسے کہ انہوں نے 2-3 بڑے بڑے کام کیے تھے۔ سب سے بڑی بات ہے جو آٹا ہے نا، آٹا لوگ کہہ دیتے ہیں کہ آٹا سستا کرنے سے کیا، آٹا بھائی بہت مہنگا تھا اور مزید مہنگا ہونے جا رہا تھا، اس کو کنٹرول کیا، یہ بہت اچھا کام تھا۔ خیر اینیوے، تو یہ مطلب اس حوالے سے بات ہوگی۔ اب جو تیسری خبر ہم نے آپ سے شیئر کرنی تھی وہ بڑی خبر تھی۔ خیر ہم نے کبھی ذکر نہیں کیا کہ کہتے ہیں جو خان صاحب کی چوتھی جو ہے، مطلب 3 سسٹرز تو آپ کو پتہ نظر آ گئی، 2 تو ویسے ہی سیاست میں تھوڑی بہت آ رہی تھی، پچھلے تیسری آئی، پھر اب ایک اور آ گئی تھی، ہم نے ذکر نہیں کیا تھا کیونکہ وہ پردے پہ نہیں آتی تھی، اسکرین پہ، تو اس لیے ہم نے بھی ذکر نہیں کیا۔ اب جب اسکرین پہ آئی ہے تو ہم نے مناسب سمجھا کہ ان کی بات شیئر کر دیں۔ انہوں نے ایک یوٹیوبر کو انٹرویو دیا ہے، تو وہاں پہ یوٹیوبر کو انٹرویو دیکھتے ہوئے انہوں نے دعویٰ کیا کہ خان صاحب کا جو ستیہ ناش کیا زلفی بخاری نے کیا، اور زلفی بخاری غلط مشورے دیتا ہے، اور
हम मतलब ये कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा गुस्से का इजहार किया उन्होंने जुल्फी बुखारी के बारे में, और खान साहब को गलत मशवरे देता है, उनको कहता है आप ये कर लो वो कर लो। जुल्फी बुखारी के पल्ले कुछ नहीं है, ये उनकी बात है, ठीक है। उनका नाम है रुबीना। और तो मैं ये क्या कहते हैं, अब बात ऐसे ही है कि मैं नहीं, आपको पता है मैं ज़्यादातर औरतों के बारे में बात नहीं करता, लेकिन बात ये है कि वो खान साहब की तीनों बहनें बहुत अच्छी है और बड़ी अच्छे मतलब लैंग्वेज यूज़ करती है, बड़े अच्छे तरीके से बातचीत करती है। और जो अब ये चौथी जो बहन आई है, उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से बात की। उन्होंने फरमाया कि खान साहब, जुल्फी बुखारी जो खान साहब को प्रॉब्लम में ले आता है और गलत मशवरे देता है, तो हम इससे ये इसको समझ नहीं लगती ये क्या बंदा है, हमें नहीं समझ लगती ये नालायक तरीन अनपढ़ बंदा है। अब ये उनका दावा है जी, ठीक है, ये मतलब एक नालायक तरीन अनपढ़ बंदा है, ये उनका दावा, मेरा नहीं है। तो ये एक बात है, और खान साहब तक ये बात पहुंच गई है। खान साहब ने इसको जब सुना तो खान साहब को बड़ी हैरानगी हुई कि उनकी बहन ने ये बात की, क्योंकि खान साहब जुल्फी खान साहब के बड़े करीबी है और बड़ा प्यार करते हैं उनसे। जुल्फी साहब ने काफ़ी उनके काम किया, और आपको ये भी याद होगा कि जुल्फी साहब ने और भी बड़े काम किए हैं। और फिर सबसे बड़ी बात है जो क्या कहते हैं, खान साहब की मिसिज है, ठीक है, बुशरा बीवी, जुल्फी साहब उनके भी बहुत करीबी है। मतलब बड़ी बातचीत जो हमने सुनी है उसके हवाले से मैं कोई ऐसी वैसी बात नहीं कर रहा, आप उसकी तरफ ना जाना प्लीज़। लेकिन ये है कि बहुत करीबी हैं, ये जो हमें इत्तला मिली है बहुत करीबी उनकी। तो खैर ये चंद चीज़ें थी, कुछ हमने आपको महंगाई के हवाले से बात करनी थी, और पीए के हवाले से, पीए के हवाले से देखते क्या होता है, अपडेट क्या होती है मुल्क में, और कुछ ये चीज़ें से सियासी गुफ्तगू, और मुल्क के हालात कहाँ पे जाते हैं आने वाले दिनों में बड़े अहम है और पता चल जाएगा आपको। और सबसे बड़ी बात है जो लाहौर में जो सियासी रंग लगाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन अभी तक मैंने आपको लास्ट टाइम भी कहा था कि पूरी जो खान साहब का जो घर है ज़मान पार्क, उनके बिल्कुल चारों तरफ एक फील्डिंग लगाई हुई है, और वो फील्डिंग बड़ी सख्त है ताकि वो रंग ना लग सके, ठीक है, मुर्शिद के घर का। तो खैर इसके साथ इजाज़त दे मुझे, अल्लाह हाफिज़।